औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ब्रेकिंग ऑलवेज के साथ यूट्यूब पर मैं हूं फैसल सैयद। उम्मीद करता हूं नाज़रीन इकराम आप जहां भी होंगे रब ताला की पनाह में आफियत से होंगे। कनाडा ने पाकिस्तानियों के लिए रोज़गार के दरवाजे खोल दिए। कनाडा और निगरान हुकूमत के दरमियान एक बड़ा मुआहिदा, इसकी तफसीलात बयान करते हैं जी। आप मेरा प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन का बटन दबाने के बाद एंड तक देखने के बाद अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। नाज़रीन इकराम, खबर ये है, कनाडा ओपन डोर्स फॉर वर्कर्स एज इनफॉर्मल एग्रीमेंट रीच्ड। एक बड़ा मुआहिदा तय पाया जी कनाडा और पाकिस्तान के दरमियान जो फाइनलाइज होने जा रहा है। इसमें बड़ी तादाद में पाकिस्तान से वर्कर्स की खिदमात जो हैं वो हासिल की जाएंगी। बेसिकली ये मुआहिदा जो है ये चीफ मिनिस्टर पंजाब जनाब मोहसिन नकवी और कनाडा के हाई कमिश्नर जो हैं उनका इसमें ग्रामी है लेज़ली स्केलोन, जुमरात के दिन जो है उनके साथ ये मुज़ाकरात हुए। इसमें कनाडा के साथ जो स्पेशल सिटिंग की गई, जो स्पेशल डिस्कशन की गई, जो एग्रीमेंट के लिए जो खतूत जिन पर अभी काम ये स्टार्ट हुआ है, वो ये है कि कनाडा पाकिस्तान से हुनरमंद और तालीम याफ्ता अफराद जो हैं या मज़दूर लेबर जो है वो उनकी खिदमात हासिल करेगा और इनके लिए अपने मुख्तलिफ रियासतों में वो असामियाँ जो है वो क्रिएट जब होंगी तो वो पाकिस्तान से खिदमात हासिल करेगा। मगर नाज़रीन इकराम, इसमें जो ख़ास बात जो तय की गई है वो ये है कि पंजाब चूँकि एक बड़ा सूबा है, पंजाब के चीफ मिनिस्टर ने ये एक बड़ी कोशिश की है जी, जिसमें पंजाब से ये खिदमात हासिल की जाएंगी। ये एक बेसिकली कॉन्फ्रेंस थी जिसमें मौसमियाती तब्दीलियों के हवाले से जो है, मौसमियाती तग़य्युरात के हवाले से जो इसमें मुख्तलिफ पॉलिसियाँ हैं, फिर दूसरी सिक्योरिटी के मामलात पर जो है ये मुज़ाकरात किए गए। उसमें जो ख़ास तौर पर मोहसिन नकवी साहब ने इस पे एक बाकायदा जो है वो वर्किंग जो मैनुअल होता है उसको इन्होंने फाइनलाइज कर दिया है और उस पर अब जो सिफारिशात पेश की जाएंगी उसमें जो फाइनलाइज किया जाएगा कैटेगरीज जो हैं एम्प्लॉइज़ की, किस तरह की खिदमात जो है पंजाब से कनाडा वाले वो हासिल कर सकते हैं। कैनेडियन हाई कमिश्नर अपने गवर्नमेंट के साथ मामलात तय करने के बाद और पाकिस्तान में जो ये चीफ मिनिस्टर हैं ये यहाँ पर अपनी किस तरह की जो स्किल्ड लोग हैं, हाई प्रोफेशनल्स हैं, हाईली एजुकेटेड हैं, लोअर हैं, मिडल हैं, या जो लेबर फोर्स है, लेबर फोर्स की क्या कैटेगरीज हैं जिसमें बहुत सारे शोबे आते हैं और पंजाब एक बड़ा सूबा है, इसमें से किस कदर लोगों को जो है ये वहाँ पर भेजेंगे, ये मामलात जो है उसका अब काम उस पर शुरू हो चुका है। और ये अनकरीब जो है मोहसिन नकवी साहब जो हैं इन्होंने कहा है कि ये जल्द अज जल्द इसको उसको कंप्लीट किया जाए ताकि पाकिस्तान में जो इस वक्त बेरोज़गारी है और जिस तरह से लोग अटेम्प्ट करते हैं बाहर बैरून मुल्क जाने के लिए मुख्तलिफ सोर्सेस के ज़रिए, जिसमें वो जाने भी गंवाते हैं और फिर पैसा भी गंवाते हैं, तो इनको लीगल तरीके से एक प्रोटेक्टेड वे से एक ऐसा तरीका जिससे लोगों को रोज़गार भी मिल जाए, वहाँ से वर्क परमिट आए, कैनेडियन गवर्नमेंट खिदमात हासिल करे। तो नाजरीन कराम, आपको मालूम है कि जब वहाँ से वर्क परमिट आएगा, जब वहाँ से आपको थ्रू गवर्नमेंट एक दूसरी गवर्नमेंट से सर्विसेज ली जाएंगी लोगों की, तो उसमें आपको कितना बड़ा फ़ायदा है। उसमें यहाँ तक ऑफ़र हो सकती हैं कि जो आपकी टिकट और लिविंग जो है, लिविंग तो वहाँ से जब असामी आएगी, वर्क परमिट आएगा तो आपकी वहाँ पर ऑफ़र किया जाएगा कि आपकी लिविंग भी फ्री होगी। बाज़ कंपनियां वहाँ की बड़ी बड़ी जो हैं हो सकता है वो आपको टिकट की ऑफ़र जो है वो भी दे। ये है दो गवर्नमेंट के दरमियान मुआहदे के तहत जो नौकरियां दी जाती हैं, उसमें बड़ा बेनिफिट ये होता है
کہ آپ کو بیٹھے بٹھائے یہاں سے، مثلا آپ مزدور ہیں، آپ لیبر ہیں، تو آپ کو وہاں سے اس کا لیٹر آ جائے گا، جاب آفر لیٹر آ جائے گا۔ ورک پرمٹ آنے کی صورت میں آپ کو بینک سٹیٹمنٹ کی ضرورت نہیں پڑتی، وہاں سے ڈیمانڈ آئے گی، جیسا کہ مڈل ایسٹ کی کنٹری سے ڈیمانڈ ہی آتی ہے نا، اور پھر یہاں سے آپ کو جابس جو ہیں اس کے حوالے سے مختلف ایکسچینج کمپنیوں کے جو یہ ٹریول ایجنسیز ہیں ان کے ذریعے آپ کو جاب دی جاتی ہے اوورسیز پاکستانیز کے اس ریفرنس سے۔ تو اب چیف منسٹر آف پنجاب جو ہیں انہوں نے ایک بڑا سٹیپ لیا ہے جی، اس میں آپ کی روزگار لینے میں اہم آپ کو جو ہے ہیلپ ملے گی۔ اس میں جب ڈیمانڈ آئے گی، پھر یہاں سے انہوں نے پہلے سے ہی یہ اپنے سورسز سے جو آپ کو اشتہار کے ذریعے یہ ڈیمانڈ اسامیہ جو ہیں وہ اناؤنس کر دیا کریں گے کہ نیڈا میں فلاں فلاں شعبے میں ڈیمانڈ ہے، اس کے مطابق آپ یہاں سے پراپر طریقے سے اپلائی کریں گے اور سیدھے آپ روزگار پر پہنچ جائیں گے۔ امید ہے کہ اس سلسلے میں کافی ساری پیش رفت جلدی سے ہوگی، کیونکہ جناب چینی جو اس وقت نگران وزیر اعلیٰ ہیں انہوں نے ذاتی دلچسپی لیتے ہوئے اس میں اس کام کے لیے وہاں پر اس بات پر زور دیا ہے کہ یہ جلد از جلد اگر کیا جائے تو اس میں پاکستانی نوجوان جو ہیں وہ ان کو کافی روزگار حاصل کرنے میں مددگار یہ جو ہے معاہدہ وہ ہو سکے گا۔ اب دیکھیے کتنا جلدی ہوتا ہے اور کس قدر ہوتا ہے، کیونکہ 8 فروری کو انتخابات ہیں۔ 8 فروری کو انتخابات ہوتے ہیں تو اس کے بعد یہ پوزیشن کیا ہوگی، کیا جو بننے والی گورنمنٹ ہے وہ ان چیزوں کو لے کر چلے گی اور اسی بات کو آگے بڑھائے گی، کیونکہ پاکستان کی بدقسمتی یہ ہے، حالانکہ دوسرے ممالک میں ایسا نہیں ہوتا، جو منصوبے، جو معاہدے، جو مذاکرات چل رہے ہوتے ہیں جس میں فائدہ ہوتا ہے لوگوں کا، جس میں ملک کی ترقی ہوتی ہے، اس میں جو ہے وہ معاہدوں کو جاری رکھا جاتا ہے۔ جیسا کہ اگر اسی منصوبے کو جو محسن نقوی ہیں، آنے والی گورنمنٹ چاہے وہ نون لیگ کی ہے، چاہے پی ٹی آئی کی ہے، لگتا یہ ہے پی ٹی آئی کی انشاءاللہ ہوگی، اور اگر پیپلز پارٹی کی ہے تو ان کو لے کر چلیں۔ اس میں آپ کو فائدہ کیا ہے، ہماری جس قدر لوگ باہر جائیں گے اتنا ہی زر مبادلہ پاکستان آئے گا، آپ کے اپنے ملک میں زر مبادلہ کے ذخائر بڑھانے میں مدد ملتی ہے، جیسا کہ اس وقت لاکھوں پاکستانی باہر ہیں اور انہی کے پیسہ سے جو وہ پیسے بیچتے ہیں، ریمیٹنسز بیچتے ہیں، اسی سے ہمارے زر مبادلہ کے ذخائر جو ہیں ان میں اضافہ ہوتا ہے۔ تو ایسے منصوبے لے کر چلیں کہ جس میں لوگوں کی بھلائی ہو، نہ کہ ذاتی بھلائی ہو، نہ کہ اپنے ذاتی مفادات ہو، نہ کہ ان لوگوں کے مفادات جو کہ آپ کو سپورٹ کرتے ہیں، آپ کو گورنمنٹ بنوانے میں مدد دیتے ہیں۔ اگر آپ ان چند ایک لوگوں کے بینیفٹ کے لیے سوچیں گے تو وہ ہزاروں لاکھوں لوگ جو ایک نیا خواب لے کے ایک نئی گورنمنٹ کے ان سے اپنی امیدیں وابستہ کی ہوتی ہیں، ان کو کم از کم چکنا چور ہونے سے تو بچایا کریں، اور جس میں دیکھیں کہ لوگوں کی ویلفیئر کا کام ہے، لوگوں کے روزگار کا مسئلہ ہے، لوگوں کی اس میں فیملی جو ہیں ان کی جڑی ہوتی ہیں، تو ایسے منصوبوں کو خدارہ جاری رکھا کریں۔ ہمارے پاکستان کی یہ بدقسمتی ہے کہ 5 سال کے لیے اگر ایک گورنمنٹ آتی ہے، اس نے کوئی اچھے منصوبے بھی شروع کیے ہوئے ہیں تو آنے والی گورنمنٹ ان سب کو بلڈوز کرتی ہے اور پھر اپنا کام شروع کر دیتی ہے۔ یہ وجہ ہے کہ کوئی بھی منصوبہ جو شروع کیا جاتا ہے اس کو پایہ تکمیل پر پہنچنے سے پہلے ہی بلڈوز کر دیا جاتا ہے، نہ پچھلی گورنمنٹ کا پورا ہوتا ہے، نہ اپنا پورا کرتے ہیں، نہ آنے والے کا پورا ہونے دیتے ہیں۔ ہر گورنمنٹ کا یہ ایک المیہ ہے پاکستانی قوم کا کہ پورے 5 سال ہوتے ہیں، ویسے تو ابھی 5 سال پورے کرنے کا یہ تو اب خواب ہی ہو گیا ہے گورنمنٹس کا، مگر جو بھی ٹینیور ہوتا ہے آتے ہی کام نہیں شروع کرتے لوگوں کی بھلائی کے لیے، لوگوں کے مسائل کے لیے، پاکستان کی ترقی کے لیے۔ ایسا نہیں ہوتا، ہر چیز لوٹ مار، 5 سالوں میں سے 3 سال لوٹ مار کے ہوتے ہیں اور آخری 2 سال جو ہیں ان میں کام کیا جاتا ہے تاکہ لوگوں کو تازہ تازہ یاد رہے کہ ہم نے یہ کام کیا ہے۔ یہ بھول ہی جاتے ہیں کہ اقتدار میں آنے کے بعد جو ہے ہم نے لوگوں سے جو وعدے کیے ہیں آدھے ہی ان کی طرف توجہ دی جائے، مگر پاکستان کی 75 سالہ تاریخ کو اٹھا کر دیکھ لیں، اس میں آپ کو ہمیشہ ہر منصوبہ جو ہے سوائے چند ایک گورنمنٹس جو جن کے ڈکٹیٹرز کہا جاتا ہے ان کے دور میں بھرپور قسم کے کام ہوئے، ایوب خان کا دور ہو، وہ ضیاء الحق کا دور ہو، وہ پرویز مشرف کا دور ہو،
इन अदवार में भरपूर किस्म के मंसूबे जो हैं, आज तक जो मुंह बोलता सबूत है वो उसी अदवार में पूरे हुए हैं। मगर बदकिस्मती ये है कि जमहूरियत के दौर में 3 साल लूट मार के होते हैं, 2 साल जो है वो बचा के रखे जाते हैं कि आखिर में काम कराएंगे। उन 2 सालों के दौरान जब छुट्टी हो जाती है किसी भी ज़रिए से, तो फिर वो काम भी अधूरे रह जाते हैं। आने वाली फिर जो गवर्नमेंट बैठती है, वो फिर वो काम वही शुरू करती है कि 3 साल लूट मार के और 2 साल के ऊपर छोड़ा जाता है। 5 साल पूरे होने से पहले फिर छुट्टी हो जाती है। यही वजह है कि हम लोग जो हैं वो रो पीट रहे हैं, लोगों के मसाइल बढ़ रहे हैं, लोगों के मसाइल हल नहीं हो पाते। अगर आते ही लोगों की मसाइल की तरफ तवज्जो दे तो फिर लोग भी खुशहाल हो और पाकिस्तान भी खुशहाल हो, तो शायद पॉलिसीज़ भी सही बनाई जा सके। अलबत्ता हम सब का रब ताला हामी और नासिर हो। जो अभी ये मंसूबा इन्होंने शुरू किया है, अल्लाह करे कि जल्द से जल्द पाए तकमील को पहुंच सके। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक अफवाज पाइंदाबाद।